अस्सलाम वालेकुम जी। अमर की दुनिया कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, आपकी दुआओं से मैं भी ठीक हूँ। तो मैंने कल वीडियो बनाई थी थोड़ा सा अपना गेटअप चेंज करके, तो आज भी मेरा वही है। तो मैंने तो दुआ की है कि अल्लाह ताला करे कि मेरा वही रहे। अभी तक उस्ताद का इंतज़ाम नहीं हो रहा। उस्ताद साहब खुद बड़ी इबादत में लगे हुए हैं, तो मेरा दिल कर रहा था कि मैं छोटा सा एक आपको ना कलाम सुना दूँ। कलाम है जी, कलाम हज़रत ख्वाजा गुलाम फरीद। अच्छा जी, कलाम का अनुमान मुझे बहुत अच्छा लगा था, इसलिए मैंने कहा कि मैं आपको भी सुना ही दूँ। ये वीडियो बनाने का कोई मकसद नहीं होता। मकसद ये होता है कि अपना दिल हल्का करने के लिए इंसान को मैं एक पहले तो शेर सुना दूँ आपको। कहते कि तेनू लगे तो तेनू लगी दा लगे पता। वो किस तरह कि जिसको लगी होती ना, उसी को उसका दर्द का पता होता है, दूसरा सिर्फ बातें बना सकता है। तो यह है पंजाबी का शेर, और मुझे तो ये बड़ा पसंद है कि तेनू लगे तो तेनू लगी दा लगे पता, किसे दी लगी नू कौन जानदा। आई समझ? आप कुछ भी करने लगो तो लोग बातें बनाने लग जाते हैं। अच्छे हो जो तब, बुरे हो जो तब। इस दुनिया के हम नहीं पूरा उतर सकते। आई एम सॉरी। तो कलाम है जी, हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद। सबको मेरा सलाम तुझे देखने के बाद। जब इंसान अल्लाह के करीब होता है, जब उसको देखता है, जब उसको जांचता है, तो सबको सलाम ही कह देना चाहिए। कोई पसंद करे ना करे, डोंट वरी, ठीक है। सबको मेरा सलाम तुझे देखने के बाद, ना लूंगा किसी का नाम तुझे देखने के बाद। कैसा? अब तुझे देखने के बाद मैं किसी और का नाम क्यों लूं? ठीक है ना। तो दूसरा ये, मेरी तल्ख जिंदगी, यानी कि मेरी जो तल्ख जिंदगी है ना, मेरी तल्ख जिंदगी के नाकाम मरहले, किसी को क्या पता कि किसी की जिंदगी कैसे गुजरी है। दूसरा बंदा तो बातें बना देता है, या अमीरी का ताना दे देता है, या गरीबी का ताना दे देता है। तो ये भी बहुत दिल दुखाने की बातें, इस तरह की नहीं करनी चाहिए। हल हो गए तमाम तुझे देखने के बाद। ओह, सजदा करूं तो कुफर है। किसी दरबार पे जाके सजदा करूं तो कुफर नहीं करता बंदा, कहता उफ कुफर है। गुलाम फरीद, तुझे सजदा करूं तो कुफर है, गिरना करूं तो कुफर है। आया है वो मुकाम तुझे देखने के बाद। अब वो मुकाम आ गया कि मैं दर बदर पे क्यों जाके गिरूं, क्यों सजदे करूं, क्यों गिराजारी करूं, जब तुझे जो देख लिया कि तू ही तू है, अंदर तू, बाहर तू, यहां देखूं तू ही तू, जिधर देखूं तू ही तू ही तू। आया है वो मकाम तुझे देखने के बाद, जलवा किसी का हो या तजल्ली किसी की हो। जलवा किसी का हो या तजल्ली किसी की हो, देखना हराम तुझे देखने के बाद। जब तुझे देखूं तो मैं क्यों किसी की तजल्लियां देखूं, किसी के जलवे क्यों देखूं, किसी का हसीन जलवा, किसी का गमगीन जलवा, किसी का किस तरह का जलवा। तो मैंने जब तेरा जलवा देख लिया, तो मैं किसी और का जलवा क्यों देखूं तुझे देखने के बाद। है देखना हराम तुझे देखने के बाद। कल तक इसी अंबर की थी कोई पूछता ना था, यानी कि कल तक इसी को कोई पूछता ना था। अब के बड़ा मकाम तुझे देखने के बाद। अब मेरा मकाम बड़ा हो गया है, मैं अब वो गिरी हुई नहीं हूं। तुझे देखने के बाद, तुझे देखने के बाद कैसा? वाह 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 वाह। अब मैं आपको एक हदीस सुनाती हूँ।
حدیث شریف ہے، بڑی موقع کی مناسبت سے ہے۔ حدیث ہے جی، ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو آسمان کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، بولو سبحان اللہ۔ جب رمضان یعنی کہ شریف کا جب مہینہ آ گیا نا، تو آسمان کے 7 آسمان ہیں، 7 آسمانوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ اس میں ہمیں ملتا ہے نا کچھ، کھول دیے جاتے ہیں۔ جہنم کے دروازے بند کیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ کس کے لیے؟ اور جو شیطان ہوتے ہیں نا، شیاطین، جنجیروں میں اللہ تعالیٰ ان کو جنجیروں میں جکڑ دیتا ہے ان کو، تاکہ وہ اس کے بندوں کو تنگ نہ کرے۔ تو ہم اگر پھر بھی اس کی باتوں میں آئیں تو آج کل روزے کتنے اچھے جا رہے، ٹھنڈے ٹھنڈے، مزہ آ رہا نا رکھنے کا۔ میں بھی رکھ رہی ہوں سارے، تو میں کہہ رہی کہ اس دفعہ میرا بھی ارادہ ہے کہ میں سارے ہی رکھ لوں، اور انشاءاللہ کیونکہ کام ہی میں سارے رکھتی ہوں، مگر اس دفعہ اتنے پیارے روزے ہیں کہ دل کرتا کہ سارے رکھ لوں۔ تو کوئی گستاخی ہو تو معاف کرنا، دعاؤں میں بہت یاد رکھنا، اور دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے کوئی بہترین سا راستہ کھول دے۔ کہندے دل دریا سمندروں ڈونگا تے کون دلاں دیاں جانے۔ کسی کو کیا پتا ہوتا ہے کسی کے دل میں کیا چل رہی ہے، کیا ہو رہا ہے۔ ملتی ہوں پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں بریک کے بعد۔ اپنا بہت خیال رکھنا۔ جب بھی کوئی مشکل وقت آئے، اللہ کے آگے سجدے میں رو کے اپنا سارا دکھ سنا دینا، کوئی پردہ نہ رکھنا۔ وہ کہتے ہیں نا، ساکی شراب پینی ہے تو مسجد میں بیٹھ کے پی۔ مطلب کہنے کا کہ کہتے ہیں کہ اللہ تو ہر جگہ ہے، تو کس سے چھپ رہا ہے؟ انسان سے؟ تم انسان سے ڈرتے ہو؟ ورنہ وہ جگہ بتا دے یہاں خدا نہیں، کہ اللہ تو ہر جگہ پہ ہے، تو چھپنے کا کوئی مقصد نہیں۔ تو انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں ملتی ہوں بریک کے بعد۔ گستاخی معاف، بار بار کہہ رہی ہوں، اور اپنا بہت خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا، لائک، سبسکرائب، اور کوئی اچھے سے کمنٹ بھی دے دیا کریں پلیز، حوصلہ افزائی کے لیے اچھے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی ثانیہ کرے اور میرے لیے بھی دعا کرنا۔